आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इस महीने की 27 तारीख को नश्र होने वाले मन की बात प्रोग्राम के लिए लोगों से अपने ख्यालात और तजावीज पेश करने को कहा है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने पुरजोर अल्फाज में कहा है कि भारत का हथियारों का निजाम महफूज, जामे, मजबूत और काबिल भरोसा है। फिजाइया के सरबराह ने कहा है कि भारत की फिजाइया अपने कामकाज में परवाज के दौरान तहफ्फुज को मरकजी अहमियत देती है। कल से 12 से 14 साल तक की उम्र के बच्चों के लिए कोविड से बचाव की टीकाकारी मुहिम शुरू की जाएगी। मुल्क भर में जारी कौमी टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 180 करोड़ 40 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतयाबी की शरह 98.72% हो गई है। कर्नाटक हाईकोर्ट ने उन बहुत सी दरख्वास्तों को खारिज कर दिया है जिनमें तालीमी इदारों में हिजाब पर पाबंदी को चैलेंज किया गया था। और कल खवातीन के आलमी क्रिकेट कप में वेलिंगटन में भारत का मुकाबला दिफाई चैंपियन इंग्लैंड से होगा। कोविड-19 के मद्देनजर आपसे अपील है कि महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। वोटों दोनों टीके लगवाएं, चेहरों पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। इस माह की 27 तारीख को आकाशवाणी पर नश्र होने वाले मन की बात प्रोग्राम के लिए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अवाम से अपने ख्यालात और मशवरे देने को कहा है। एक ट्वीट में वजीर आजम ने कहा कि हमेशा की तरह उन्हें उम्मीद है कि प्रोग्राम के लिए ख्यालात और मशवरे मौसूल होंगे। उन्होंने लोगों से अपने ख्यालात और मशवरे नमो ऐप माई गॉव पर देने को कहा है या वो 1800-117800 डायल करके अपने पैगाम को रिकॉर्ड करा सकते हैं। ये माहाना रेडियो प्रोग्राम की 87वीं किस्त होगी। लोग 1922 पर मिस्ड कॉल भी दे सकते हैं और एसएमएस पर भेजे गए लिंक के जरिए वजीर आजम को बराह रास्त अपने मशवरे दे सकते हैं। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि भारत का हथियारों का निजाम जामे, महफूज, मजबूत और काबिल भरोसा है। उन्होंने कहा कि सरकार हथियारों के निजाम के तहफ्फुज को अव्वलीन तरजीह देती है। जनाब राजनाथ सिंह ने पिछले हफ्ते गैर इरादी तौर पर मिसाइल के चल जाने पर आज पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में अपने एक बयान में ये बात कही। राजनाथ सिंह ने कहा कि मुल्क के तहफ्फुज का निजाम और तरीक़ाकार इंतहाई आला दर्जे का है और वक्तन फवक्तन इसका जायजा भी लिया जाता है। उन्होंने ऐवान को बताया कि भारत की मुसल्लह अफ़वाज डिसिप्लिन की पाबंद है और वो पूरी तरह तरबियत याफ्ता है और उसे इस तरह के निजाम के रखरखाव का भरपूर तजुर्बा है। जनाब राजनाथ सिंह ने अपने बयान में कहा कि इस तरह के निजाम के मुआयने, रखरखाव और कार्रवाई से मुताल्लिक मेयारी ज़ाब्तों का जायजा लिया जाता है और अगर कोई कमी पाई जाती है तो उसे फौरन दूर किया जाता है। वज़ीर दिफा ने नादानिस्ता तौर पर मिसाइल के पाकिस्तानी इलाके में गिरने पर अफसोस का इजहार किया, अलबत्ता इससे कोई नुकसान नहीं हुआ। जनाब राजनाथ सिंह ने अपने बयान में कहा कि इस मामले की आला सतह पर तहकीकात का हुक्म दिया गया है और सरकार इसे एक संगीन मामला समझती है। वजीर मौसूफ ने कहा कि इस वाक़े की असल वजह तहकीकात के बाद ही मालूम हो सकेगी। भारत की फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल VR चौधरी ने कहा है कि फिजाइया अपने कामकाज में परवाज के दौरान तहफ्फुज को मरकजी अहमियत देती है। उन्होंने ये बात आज नई दिल्ली में इस सिलसिले में बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। एयर चीफ मार्शल चौधरी ने अपनी तकरीर में यह भी कहा कि फिजाइया ने इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता जदीद हवाई जहाजों और दीगर साजो सामान को अपने बेड़े में शामिल किया है। उन्होंने कहा कि फिजाइया अपने पुराने सामान का भी इस्तेमाल जारी रखे हुए है। एयर चीफ मार्शल VR चौधरी ने कहा कि आज सबसे अहम चैलेंज नित नई टेक्नोलॉजी को तेजी से और जामे तरीके पर अपनाने के लिए इंसानी जहन को तैयार करना है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आंध्र प्रदेश की साबिक गवर्नर और साबिक मरकजी वजीर कुमुदबेन जोशी के इंतकाल पर रंज का इजहार किया है। एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि खवातीन को बाख्तियार बनाने और अवामी खिदमात के शोबों में उनके ताउन को हमेशा याद रखा जाएगा। वजीर आजम ने उनके कुनबे और मद्दाहों से ताज़ियत का इजहार किया। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। कल से 12 से लेकर 14 साल तक की उम्र के बच्चों के कोविड से बचाव की टीकाकारी मुहिम शुरू की जाएगी। बच्चों के सिर्फ कोर्बेवैक्स टीका लगने की इजाजत होगी। मरकजी वजारत सेहत के सेक्रेटरी राजेश भूषण ने इस सिलसिले में तमाम रियासतों के चीफ सेक्रेटरियों और मरकज के इंतजाम वाले इलाकों के मुंतजमीन को एक खत लिखा है।
انہوں نے اپنے خط میں یہ بھی لکھا ہے کہ 60 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں کو احتیاطی ٹیکہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن یہ ٹیکہ دوسرا ٹیکہ لگنے کے 9 مہینے بعد ہی لگایا جائے گا۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 180 کروڑ 40 لاکھ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کل 19,64,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ شفا یابی کی شرح سردست 98.72% ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 4,000 سے زیادہ افراد شفا یاب ہوئے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 2,000 سے زیادہ نئے معاملوں کی اطلاع ملی ہے۔ بھارت میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 33,917 ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 97 اموات کی اطلاع ملی ہے۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ ریاستوں اور مرکز کے انتظام والے علاقوں کو اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 182 کروڑ 84 لاکھ ٹیکے فراہم کیے جا چکے ہیں۔ ان میں مرکز کی طرف سے دیے گئے مفت ٹیکے اور ریاستی سرکاروں کی طرف سے براہ راست خریدے گئے ٹیکے بھی شامل ہیں۔ سماجی انصاف اور تفویض اختیارات کے محکمے کی وزیر مملکت پرتیما بھومک نے لوک سبھا کو بتایا کہ پی ایم دکش یوجنا کے تحت ملک کے 600 مرکزوں سے 216 کورس چلائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے ایوان کو بتایا کہ 2020-21 کے دوران 32,097 افراد کو تربیت دی گئی اور 14,097 افراد کو کام دھندا مہیا کرایا گیا۔ وزارت 2021-22 کے کیلنڈر سال اور 2025-26 کے دوران 2,71,000 افراد کو تربیت دینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر مملکت ڈاکٹر ایل مروگن نے کہا ہے کہ وزارت قومی سیکورٹی کے سوال پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گی۔ انہوں نے لوک سبھا میں کہا کہ وزارت اطلاعات و نشریات کسی بھی ادارے کے خلاف کارروائی سے پہلے مناسب طریقہ کار پر عمل کرتی ہے۔ جناب مروگن نے کہا کہ ان کی وزارت قومی سیکورٹی سے وابستہ تشویش کو مد نظر رکھتے ہوئے وزارت داخلہ کی سفارش پر انحصار کرتی ہے۔ انہوں نے لوک سبھا میں کانگریس کے گرو گوگئی کی طرف سے اٹھائے گئے سوال کا جواب دیتے ہوئے یہ بات کہی۔ کرناٹک ہائی کورٹ نے آج ان متعدد درخواستوں کو خارج کر دیا جن میں تعلیمی اداروں میں حجاب پر پابندی کو چیلنج کیا گیا تھا۔ عدالت نے کہا کہ اسلام میں حجاب پہننا لازمی مذہبی رواج نہیں ہے۔ چیف جسٹس ریتوراج اوستھی، جسٹس کرشنا ایس دیکشت اور جسٹس جے ایم قاضی پر مشتمل بینچ نے کہا کہ سرکار کی طرف سے پچھلے مہینے کی 5 تاریخ کو اس سلسلے میں جاری کیے گئے حکم کو ناجائز قرار دینے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ اس سال جنوری میں اڈاپی ضلع میں حجاب کا تنازع پیدا ہوا تھا اور اس کے بعد یہ ریاست کے دوسرے حصوں میں پھیل گیا اور پھر کرناٹک میں کئی جگہوں پر ایجیٹیشن اور احتجاج ہوا تھا۔ آج نئی دلی میں امبیڈکر بھون میں بی جے پی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہوئی۔ میٹنگ کے دوران 4 ریاستوں میں حالیہ اسمبلی چناؤ میں بی جے پی کی زبردست کامیابی پر وزیر اعظم نریندر مودی اور بی جے پی صدر جے پی نڈا کو مبارکباد دی گئی۔ آج صارفین کے حقوق کا عالمی دن ہے اور اس سال کا موضوع ہے فیئر ڈیجیٹل فائنانس۔ صارفین کو بااختیار بنانے سے متعلق ہفتے کے ایک حصے کے طور پر صارفین کے امور، خوراک اور سرکاری نظام تقسیم کی وزارت کے تحت صارفین کے حقوق سے متعلق محکمہ نئی دلی میں ایک تقریب کا انعقاد کر رہا ہے جس کا افتتاح صارفین کے حقوق سے متعلق وزیر پیوش گوئل کریں گے۔ کل ویلنگٹن میں خواتین کے آئی سی سی عالمی کپ 2022 کے اپنے چوتھے مقابلے میں بھارت کا سامنا دفاعی چیمپئن انگلینڈ سے ہوگا۔ اب تک بھارت نے پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے خلاف 2 میچ جیتے ہیں جبکہ میزبان نیوزی لینڈ سے اسے شکست کا سامنا ہوا۔ انگلینڈ اس ٹورنامنٹ میں اپنے 3 مقابلے ہار چکا ہے۔ اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اس مہینے کی 27 تاریخ کو نشر ہونے والے من کی بات پروگرام کے لیے لوگوں سے اپنے خیالات اور تجاویز پیش کرنے کو کہا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے پرزور الفاظ میں کہا ہے کہ بھارت کا ہتھیاروں کا نظام محفوظ، جامع، مضبوط اور قابل بھروسہ ہے۔ فضائیہ کے سربراہ نے کہا ہے کہ بھارت کی فضائیہ اپنے کام کاج میں پرواز کے دوران تحفظ کو مرکزی اہمیت دیتی ہے۔ کل سے 12 سے 14 سال تک کی عمر کے بچوں کے لیے کووڈ سے بچاؤ کی ٹیکہ کاری مہم شروع کی جائے گی۔ ملک بھر میں جاری قومی ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک 180 کروڑ 40 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ صحت یابی کی شرح 98.72% ہے اور کل خواتین کے عالمی کپ کرکٹ میں ویلنگٹن میں بھارت کا مقابلہ دفاعی چیمپئن انگلینڈ سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔